अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू कहानी लाइफ में आपका खुश आमदीद। बेहतरीन कहानियाँ नॉवेल्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसने चाहत को भी बस इतना ही कह दिया कि वो इस मौजू पर कोई बात नहीं करना चाहता। एक हफ्ते तक वो इसी तरह से मूसा का इग्नोर करना बर्दाश्त करती रही। फिर परेशान होकर इसने माँ को फ़ोन किया। वो अपनी माँ से ज़रूर नाराज़ थे, लेकिन वो एक माँ थी, इसकी परेशानी समझ सकती थी। उन्होंने भी इसे यही समझाया कि इसे मूसा और अपने ताल्लुकात बेहतर करने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन वो भी तब होता जब मूसा इसे मुंह लगाता। चाहत अपना वेडिंग ड्रेस चेंज करके अभी कमरे में वापस आई थी तो देखा कैफ फ़ोन पर किसी से बात कर रहा है। कैफ और चाहत मूसा को लेकर बहुत परेशान थे। चाहत ने कभी सोचा ना था कि मूसा इसके बारे में ऐसा सोचता है। वो तो हमेशा इसे अपना भाई मानती आई थी, और अगर भाई से हटकर देखा जाए तो सवाए कैफ के कज़न के और वो कुछ ना था। लेकिन आज अपनी शादी की पहली ही रात इसी के शोहर ने इसे बताया था कि इसका कज़न इससे मोहब्बत करता है। इसे मूसा से एक अजीब किस्म की चिढ़ सी महसूस हो रही थी। इसकी सोच बार बार एक जगह पे आकर अटक रही थी कि आखिर मूसा इसके बारे में ऐसा कैसे सोच सकता है। कितनी इज्जत करती थी वो इसकी, और वो इसके बारे में इस तरह के जज्बात रखता था। चाहत तुम आराम करो, थाने से 2 मुजरिम भाग गए हैं, मुझे अभी जाना होगा। मूसा की तबीयत बहुत ख़राब है, मैं इसे अकेले नहीं भेज सकता वहाँ। ये तुम्हारे मुंह दिखाई का तोहफा है, इसने एक खूबसूरत सा ब्रेसलेट इसके कलाई में पहनाते हुए कहा। बाकी तुम्हारा चेहरा मैं वापस आके देखूंगा। मोहब्बत से इसका माथा चूम कर वो अपनी यूनिफॉर्म निकाल के वाशरूम में घुस गया। देखो, मेरा इंतज़ार मत करना, आराम से सो जाना, मुझे वापसी में बहुत देर हो जाएगी, इसे समझा कर वो चली। जबकि शादी की पहली रात थी, कैफ का इस तरह से जाना चाहत को बिल्कुल भी अच्छा न लगा। कैफ और मूसा मुजरिमों को ट्रैप करते हुए इनके पीछे पहुंच चुके थे। इनका इरादा इनके पूरे गैंग को गिरफ्तार करना था, और वो अपने प्लान में तकरीबन कामयाब हो चुके थे। जब वो लोग इनके अड्डे पे पहुंचे तो इनके ख्याल के ऐन मुताबिक वहाँ इनका पूरा ग्रुप मौजूद था। इस ग्रुप में तकरीबन 18 से 20 लोग थे। अफसोस, इन सब की उम्र 20 से 30 साल के अंदर थी, यानी कि हमारी ही नस्लों को तबाह कर रही थी। ये सब लोग ही स्टूडेंट थे, किसी न किसी कॉलेज में मंशियात फरोख्त ये अपना ही मुल्क तबाह कर रहे थे। पुलिस ने पूरे अड्डे को चारों तरफ से घेर लिया, अब बस हमला करना बाकी था। सबसे पहले मैं अंदर जाऊंगा, मेरे इशारा करते ही तुम लोग मेरे पीछे आ जाओ, मूसा ने प्लान करते हुए कहा। नहीं मूसा, अंदर तुम नहीं जाओगे, तुम्हारी तबीयत पहले ही ख़राब है। मैं अंदर जाऊंगा, तुम लोगों को इशारा करूंगा, तुम लोग मेरे पीछे आ जाना। दिमाग ख़राब हो गया है, तुम मेरे अंडर काम कर रहे हो, मैं तुम्हारे अंडर नहीं, इसलिए बेहतर होगा कि तुम मेरे ऑर्डर्स फॉलो करो। मूसा जानता था कि इसमें कितना ख़तरा है, इसलिए इसे डांटते हुए कहा। लेकिन वो भी कैफ था जो दुनिया के हर इंसान की बात मान सकता था, लेकिन मूसा की नहीं। ये सब कुछ तुम चाहत के लिए कह रहे हो कि अगर मुझे कुछ हो गया तो चाहत का क्या होगा, कैफ ने मुस्कुराते हुए कहा। लेकिन इसका इस तरह से कहना मूसा को बिल्कुल अच्छा ना लगा। ये क्या बकवास कर रहे हो तुम, मेरा चाहत से क्या मतलब है, इसने गुस्से से कहा। मैं जानता हूँ तुम इससे मोहब्बत करते हो मूसा, मैंने तुम्हारी डायरी पढ़ ली है, कैफ ने पुरसुकून अंदाज में कहा। मैं हर मामले में तुमसे हारता आया हूँ, लेकिन देखो, चाहत के मामले में तुमसे जीत गया हूँ। लेकिन खुदा की कसम, अगर मुझे पता होता कि तुम चाहत से इतनी मोहब्बत करते हो तो मैं कभी तुम दोनों के बीच में ना आता, कैफ ने दुखी अंदाज में कहा। मेरा चाहत से कोई मतलब नहीं, वो तुम्हारी बीवी है और मेरे लिए काबिल एहतराम है। अपनी बकवास बंद करो और अपने काम पे फोकस करो। मूसा ने इसकी उदासी दूर करना चाहिए। मैं अंदर जा रहा हूँ, मेरा इशारा मिलते ही तुम लोगों को अंदर आ जाना है, मूसा ने ऑर्डर किया। लेकिन इसकी बात सुने बगैर ही कैफ अंदर चला गया। मूसा ने घूर कर इसके पेट को देखा, जिसने कसम खा रखी थी कि वो इसकी कोई बात नहीं मानेगा। सर, आप अंदर आ जाएंगे या कैफ सर हैंडल करेंगे, कांस्टेबल ने पूछा। अब जनाब चले ही गए हैं तो वो ही हैंडल करेंगे, इसने गुस्से से कहा और इसके इशारे का इंतज़ार करने लगा। कैफ का इशारा मिलते ही वो लोग अंदर की तरफ आए। अभी वो रास्ते में ही थे कि गोलियों की आवाज़ गूंजने लगी। शायद इन लोगों को अंदाज़ा हो चुका था कि पुलिस यहाँ तक पहुँच चुकी है। गोलियों के साथ ही इसे कैफ की फिक्र सताने लगी। वो तेज़ी से अंदर की तरफ बढ़ा। पुलिस ने चारों तरफ से घेरा डाला था, लेकिन कैफ यहाँ नहीं था। अपने अपने हथियार ज़मीन पे रख दो, तुम जानते हो कि तुम्हारा क्या हशर होगा। मूसा ने एक नज़र पूरे अड्डे पर डाली, जहाँ पे कैफ के ही नज़र ना आया।
तो इसने सामने कھڑے لڑکوں سے کہا، جبکہ وہ لوگ بھاگنے کی مکمل تیاری میں تھے، لیکن پھر بھی وہیں کھڑے تھے۔ شاید انہیں اندازہ تھا پولیس انہیں ہر طرف سے گھیرے ہوئے ہے۔ میں نے تجھے کہا تھا یہ انسپکٹر ہمیں نہیں چھوڑے گا، لیکن پھر بھی تو پہلے یہاں آیا، اب تیرے ساتھ ہم بھی پھنسیں گے۔ تم لوگوں نے بالکل ٹھیک کہا، اس بیچارے نے تم سب کو پھنسا دیا، لیکن ہمارا کام اور بھی آسان کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی موسیٰ ریوالور سامنے کھڑے لڑکوں پہ تان لیا۔ اوئے، ہمیں بعد میں گرفتار کرنا، پہلے اپنے دوست کو تو بچا۔ شاید وہ ان کا لیڈر تھا جو کافی کانفیڈنس سے بات کر رہا تھا، اور ساتھ ہی اس نے اپنے پیچھے کمرے کی طرف اشارہ کیا۔ اس کمرے میں کیا تھا؟ کیا مطلب ہے تمہارا؟ کیف کہاں ہے؟ موسیٰ نے غصے سے پوچھا۔ ہاں ہاں، تم خود ہی دیکھ لو، ان کے لیڈر نے کہکا لگاتے ہوئے راستہ چھوڑا۔ تو موسیٰ اپنے آفیسرز کو اشارہ کر کے آگے بڑھ گیا۔ کمرے میں آ کے دیکھا تو کیف خون میں لت پت زمین پہ پڑا تھا۔ وہ فوراً کیف کے پاس آیا۔ یہ گنڈے اسے نہ جانے کتنی ہی گولیوں کا نشانہ بنا چکے تھے۔ کیف، کچھ نہیں ہوگا تجھے، ابھی ہسپتال لے کے جاتا ہوں۔ کیف کی حالت دیکھ کر موسیٰ پریشان ہو چکا تھا۔ پہلے میری بات سن، میں بہت دنوں سے کچھ کہنا چاہتا ہوں، تو بس مجھے ہاں یا نہ میں جواب دے۔ تو چاہت سے محبت کرتا ہے؟ اس کا اس طرح سے پوچھنے پہ موسیٰ کچھ نہ بولا۔ اسے بس ہاسپٹل لے جانے کی تھی۔ جلدی بول، میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے، ہاں یا نہ؟ میری بات کو سمجھنے کی کوشش کر پہلے، ہاں یا نہ؟ موسیٰ، میں اور کچھ نہیں سننا چاہتا، کیف نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے کہا۔ کیف، میری بات سمجھنے کی کوشش کر، ہاں یا نہ؟ موسیٰ، میں نہیں جانتا محبت کیا ہے، ہاں، لیکن چاہت کے لیے دل سے دعا ضرور نکلتی ہے۔ اس کی آنکھوں میں کبھی آنسو نہ آئے، وہ ہمیشہ خوش رہے۔ اب اگر یہ محبت ہے تو محبت ہی صحیح، موسیٰ نے جھنجھلاتے ہوئے کہا۔ مگر اس کی بات سن کر کیف خوش ہو گیا۔ میرے جانے کے بعد اس کو اکیلا مت چھوڑنا، اس کا بہت خیال رکھنا۔ تجھ سے زیادہ اسے کوئی پیار نہیں کر سکتا، میرے لیے بہت عزیز ہے، پلیز تو شادی کر لینا، میری آخری خواہش سمجھ کے پوری کر دینا۔ کون سی آخری خواہش؟ اس طرح کی باتیں کیوں کر رہا ہے؟ موسیٰ اس کی باتوں پہ غور کیے بغیر اسے اپنے بازوؤں میں اٹھانے لگا، لیکن اس کے اس طرح سے اٹھانے پر ہی کیف کا وجود بے جان ہو چکا تھا۔ کیف، تو اس طرح چھوڑ کر نہیں جا سکتا، تجھے ہارنا ہے، مجھے ہمت ہے، تو اٹھ، ابھی مقابلہ ختم نہیں ہوا، تو اس طرح سے میدان چھوڑ کر نہیں جا سکتا۔ موسیٰ نے روتے ہوئے اسے اپنے سینے سے لگایا، مگر آج کیف نے نہ اٹھنے کی قسم کھائی تھی، وہ ہمیشہ کے لیے اسے چھوڑ کے جا چکا تھا۔ آج کیف کو گئے چوتھا دن تھا، سارے ہی گھر پر تھے۔ اتنی جوان جہان اچانک موت نے سارے گھر کو ہلا کے رکھ دیا، جبکہ پھپھو کا رو رو کے برا حال تھا۔ آج 4 دن بعد چاہت کو بابا نے گھر جانے کے لیے کہا۔ اس وقت اپنے کمرے میں سامان پیک کر رہی تھی۔ کیا زندگی تھی اس کی! وہ صرف ایک دن کی دلہن تھی اور پھر بیوہ۔ ان کچھ دنوں میں اس نے کیف کے لیے اپنی آنکھوں میں کتنے خواب سجا لیے تھے، جو ایک دم ہی اس کی آنکھوں سے چھن گئے۔ پھپھو نے تو جیسے اسے نہ دیکھنے کی قسم کھا رکھی تھی۔ وہ پھپھو کے کمرے میں گئی تو پھپھو نے اسے منحوس کر کے کمرے سے نکال دیا۔ کل تک جو پھپھو اس پر جان چھڑکتی تھی، آج ہی منحوس کہہ رہی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ جس دن وہ کیف کی زندگی میں آئی تھی، اس نے کیف کی زندگی تباہ کر دی اور اس کی منحوسیت کیف کو لے ڈوبی۔ وہ روتی آنکھوں کو صاف کرتی کمرے سے باہر نکلی، جہاں اس کے بابا اس کا انتظار کر رہے تھے۔ چلو بیٹا، بابا نے اسے اپنے ساتھ لیتے ہوئے کہا۔ ایسے کیسے جا سکتی ہے یہ؟ ابھی عدت پوری نہیں ہوئی، آپ اسے اٹھا کے اپنے گھر لے کے جا رہے ہیں؟ ارے 4 دن میرے بیٹے کی موت پہ رونے تو دیں اسے۔ آپ کی بیٹی رخصت ہو کے یہاں آئی تھی تو عدت اس پر فرض۔ لیکن بابا نے کچھ کہنا چاہا، مگر پھپھو نے ہاتھ اٹھا کے انہیں کچھ کہنے سے باز رکھا۔ کہیں نہیں جائے گی یہ لڑکی، اپنا سامان اندر رکھو، پھپھو نے اسے حکم دیا۔ جب اس کی عدت پوری ہو جائے گی تب آ کے لے جائیے گا اپنی بیٹی کو۔ پھپھو نے بس اتنا ہی کہا تو بابا بھی مایوسی سے واپس لوٹ گئے۔ موسیٰ اپنی جان سے پیارے دوست کو کھو کر بہت پریشان تھا۔ اس نے کبھی نہ سوچا تھا کہ اس کا دوست جو ہر بات میں اس کا مقابلہ کرتا ہے، ایک دن اسے ایسا چھوڑ کر چلا جائے گا۔ اب اس کو دنیا سے گزرے ہوئے کچھ ہی دن ہوئے تھے جب اس کا ٹرانسفر لیٹر آ گیا۔ اسے کسی گاؤں میں ٹرانسفر کیا گیا تھا۔ وہ ایسے وقت میں جانا نہیں چاہتا تھا، لیکن فرض کے آگے بے بس تھا۔ وہ تقریباً ہر روز ہی کیف کی قبر پر جاتا، لیکن جب کیف کی آخری خواہش یاد آتی تو پریشان ہو جاتا۔ یہ سچ تھا کہ چاہت اس کی اپنی خواہش تھی، لیکن کیف کے نکاح کے بعد موسیٰ اس کے بارے میں سوچنا اپنے لیے جرم سمجھتا تھا۔ اس کی ماں نے جب چاہت کے والدین سے اس بارے میں بات کرنے کا کہا تو اس نے منع کر دیا۔ اس نے کہا کہ یہ وقت ٹھیک نہیں ہے
जबकि दूसरी तरफ 4 माह 10 दिन इद्दत का सुनकर वो भी ठीक ठाक परेशान हो चुका था। इसलिए इसने अपनी माँ से यही कहा कि जब तक ये वक्त गुजर नहीं जाता तब तक शादी के बारे में कोई बात नहीं की जाए। आज मूसा शाम में जल्दी आ गया था। न जाने इसे क्या सूझी। इसे घर पर देख के चाहत ने फैसला किया कि वह आज इससे माफ़ी मांगेगी। वो बाहर आई तो मूसा टीवी पे कुछ न्यूज़ देख रहा था। इसे देख के इग्नोर कर गया। अपना आप इग्नोर किए जाने पे चाहत को बहुत बुरा लगा। वो मुझे आपसे कुछ कहना था। चाहत जो कब से इसके करीब खड़ी थी, जबकि वो टीवी को ऐसे देख रहा था जैसे आखिरी बार देख रहा हो, तो मजबूरन इसे मुखातिब किया। बोलो, एक लफ्ज़ी जवाब दिया। चाहत का दिल चाहा कि कोई भारी चीज़ उठा के इसके सर पर दे मारे। वो कहाँ आती थी इसके इस तरह के लहजे की, जबकि पिछले दिनों से वो इसे सीधे मुंह तक बात नहीं कर रहा। अब बोल भी दो, क्या मीटिंग फिक्स करनी होगी तुम्हारी बात सुनने के लिए? इसे चुपचाप खड़ा देख के वो तंजन बोला, मुझे मामा के घर जाना है। अगर ये बंदा इतना एटीट्यूड दिखा रहा है तो वो माफ़ी क्यों मांगे? एक पल में चाहत की सोई हुई अनाज आ गई। ये सोचे बगैर कि इसने मूसा की मोहब्बत की तौहीन की है। इस वक्त तो बस इसे ये पता था कि यह बंदा इसे एटीट्यूड दिखा रहा है। ठीक है, कल सुबह तैयार रहना, ले जाऊँ, मूसा ने एहसान जताने वाले लहजे में कहा, जबकि चाहत बिना इसे कोई जवाब दिए वहीं खड़ी रही। आई थिंक मैं तुम्हारी बात सुन चुका हूँ और इसका जवाब भी दे चुका। अब मैं सुकून से थोड़ी देर न्यूज़ सुन सकता हूँ? इसे इसी तरह अपने सर पर खड़े देख कर कहा, जबकि इसके इस तरह कहने पर चाहत पैर चटकती वहाँ से निकल गई। लहजा बता रहा था, मुझे चाहने लगी हो तुम, मूसा मुस्कुराते हुए गुनगुनाया।